इस वीडियो सेशन में हम जिस्म पर जाहिर होने वाली चंद उन इलामात का जिक्र करेंगे जो बॉडी के एक्सपायर होने से कुछ घंटे पहले जाहिर होती हैं। ये इलामात निशानियां हैं जिस्म के लिए भी और उस जिस्म की रूह से मोहब्बत करने वालों के लिए भी कि वक्त बहुत करीब आ चुका है। और हमारी इस वीडियो का बुनियादी मकसद आपको डराना हरगिज नहीं है, बल्कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस हुक्म को फॉलो कर रहे हैं जिसमें उन्होंने फरमाया कि जिंदगी की लज्जत को तोड़ देने वाली यानी मौत को याद करते रहा करो। दोस्तों, इंसान के अंजाम से रिलेटेड दो किस्म की निशानियां हैं। एक वो जो मौत से सिर्फ चंद घंटे पहले जाहिर होती हैं, और दूसरी वो जो आपको कुछ मोहलत जरूर दे देती हैं। ये दोनों निशानियां जान लेना निहायत अहम है। चुनाचे हम शुरू करेंगे उन निशानियों से जो मौत से सिर्फ चंद घंटे पहले आपके जिस्म पर जाहिर होती हैं। इन बॉडी साइंस में सबसे पहला नंबर आता है भूख और प्यास का मिट जाना। जब जिस्म एक्सपायर होने के बिल्कुल करीब चला जाता है तो इंसानी हाजात जैसे भूख और प्यास की जरूरत महसूस होनी बंद हो जाती है और लागिर जिस्म मजीद तवानाई हासिल करने के लिए खुराक की दरखास्त बंद कर देता है। और ये एक ऐसा साइकिल बन जाता है कि जब आपको खुराक और पानी की तलब नहीं रहती तो आपका जिस्म काम के लिए दरकार तवानाई आपकी बॉडी ही से कशीद करना शुरू कर देता है, जिसके नतीजे में आपका जिस्म मजीद कमजोर होता चला जाता है और आहिस्ता आहिस्ता वो वक्त आता है जब तमाम आजाद जवाब दे डालते हैं। इंसान के अंजाम से कुछ घंटे पहले जिस्म दर्द से कराहता है और उस पर खौफ की अलामात भी जाहिर होती हैं, जिसमें कपकपी वगैरह तारी हो सकती है। इसके अलावा मौत से चंद घंटे पहले इंसानी जिस्म पाखाना और पेशाब की हाजत महसूस करना भी बंद कर देता है। ये गोया बहुत बड़ी निशानी होती है कि रूह जिस्म को छोड़ने के लिए बिल्कुल तैयार है। ख़वातीन हज़रात, फिर बारी आती है दिल की धड़कन की। सारी जिंदगी खून को पंप करने वाला दिल की धड़कनें मौत से कुछ देर पहले बेतरतीब होना शुरू हो जाती हैं और नब्ज़ को हाथ से महसूस करना मुश्किल होता जाता है। ये भी इशारा होता है कि ये आज़ा अपना वक्त पूरा कर चुके हैं और ये चिराग अनकरीब बुझने वाला है। और जब जिस्म में खून की रवानी मुतासिर होती है तो जिस्म का दर्जा हरारत भी कम होने लगता है, जो इस बात की तरफ इशारा होता है कि जिस्म का वक्त अब ख़त्म होने वाला है। आंखों में आंसू चमकते हैं, टेम्परेचर बतदरीज गिरता जाता है और दोबारा बहाल नहीं होता। और ऐसे मौके पर जुदा होने वाले को शदीद पसीना भी आ सकता है। और दोस्तों, रूह जब जिस्म को छोड़ने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाती है तो महसूसात कम होते जाते हैं। यानी मौत से तकरीबन 24 घंटे पहले हाथों, पाँव, घुटनों की जिल्द पर महसूसात खत्म हो जाती हैं और उनका रंग बदलना शुरू हो जाता है। ये नीला या उर्गवानी रंग अख्तियार करना शुरू कर देता है और ये भी इस जानिब इशारा होता है कि कुदरत अब इस शख्स को कॉल कर रही है और इसकी अब अपने खालिक हकीकी से मुलाकात का वक्त हुआ चाहता है। इसी तरह सांस की बेतरतीबी एक वाज़े निशानी है जिसमें सांस उखड़ना शुरू हो जाता है और बेतरतीब होता चला जाता है और धीरे धीरे बुझता चला जाता है। और दोस्तों, सबसे आखिर में आती है सकरात की हालत, जिसे आलमे नज़ा भी कहा जाता है। अगरचे मेडिकल साइंस इस हालत को नहीं मानती, मगर मेटाफिजिक्स को समझने वाले ये मानते और जानते हैं कि ये वो वक्त होता है जब रुखसत होने वाला लेने आने वालों को महसूस करने लगता है और उनको बाकायदा देखने लगता है। ऐसे मौके पर उसके मुंह से कुछ मुख्तलिफ अल्फाज भी निकलते हैं जिन्हें सुनकर डॉक्टर्स का कहना है कि इससे इल्यूजन हो रही है। जिस्म जब कमजोर और लागिर होता है तो इल्यूजन हो भी सकती है, मगर सकरात यानी आलमे नज़ा इल्यूजन नहीं है और अहले इल्म इस बात को अच्छी तरह जानते हैं। और अहले इल्म ही का कहना है कि ऐसे मौके पर वो लोग जो कमजोर दिल हैं या अपने जज्बात पर काबू नहीं रख सकते, मरीज के करीब न रहें और उसके करीब बिल्कुल मत रोएं, क्योंकि जिस्म की समात की हिस्स काम कर रही होती है और मोहब्बत करने वालों को तकलीफ में देखना भी एक तकलीफ है। इसलिए रुखसत होने वाली रूह के जिस्म को उसकी तकलीफ में मुब्तला ना करें और अपने जज्बात पर काबू रखें। और ऐसे मौके पर एक्सपायर होने वाले जिस्म को सख्त हाथ मत लगाएं और नर्म हाथों से उसके बालों में उंगलियां फेरें और बार बार उसकी जगह तब्दील ना करें और जितना मुमकिन हो उसके लिए सुकून फराहम करें ताकि उस पर ये अमल, ये ट्रांजिशन आसान हो सके। और अहले इल्म ही इस मौके पर जारी एक रूटीन की प्रैक्टिस के बारे में लिखते हैं कि कुछ लोग ऐसे वक्त पर मरीज को कलमा पढ़ने पर मजबूर करते हैं। वो कहते हैं कि अगर मरीज मुसलमान है तो हरगिज ऐसा मत करें और मरीज को मजबूर करने की बजाय आहिस्ता आवाज में उसके करीब ये कलिमात अदा करें ताकि वो सुने, क्योंकि उसकी समात के हिस्स काम कर रही होती है और बाज़ औक़ात इस कदर लागिर और कमजोरी जिस्म पर तारी होती है कि जुबान हरकत नहीं कर रही होती। चुनाचे अगर वो सुन सके और उन्हें दिल में भी अदा कर ले तो काम बन जाएगा। और अहले इल्म का मानना है कि याद रखें, बतौर मुसलमान वो ये कलिमात अपनी जिंदगी में कई मरतबा अदा कर चुका है, इसलिए अगर वो ऐसे
موقع پر زبان کی کمزوری کی وجہ سے یہ کلمات ادا نہ کر پائے تو کوئی بات نہیں، اور ہرگز اسے گناہگار شمار مت کریں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی زبان سے یہ کلمات اس کی زندگی میں سن رکھے ہوتے ہیں، اور اللہ بڑا ہی غفور الرحیم ہے۔ خواتین و حضرات، تو یہ تو وہ سائنس تھے جو ماہرین کے مطابق موت سے صرف چند گھنٹے پہلے جسم پر طاری ہوتے ہیں۔ اب بات کریں گے کچھ ایسی نشانیوں کے بارے میں جو روٹین میٹر ہے اور لوگ انہیں معمولی سمجھ کر نظر انداز کرتے ہیں، لیکن ماہرین کی رائے میں یہ وہ نشانیاں ہوتی ہیں جو آہستہ آہستہ آپ کو کسی بڑی بیماری میں مبتلا کر کے موت کی جانب دھکیل سکتی ہیں۔ ان نشانیوں میں سب سے پہلا سائن ہے وزن میں تبدیلی۔ وزن میں تیزی سے آنے والی تبدیلی ہمیشہ صرف کھانے کی زیادتی سے نہیں ہوتی۔ صحت سے متعلق بہت سی پیچیدگیاں وزن میں آنے والی تبدیلیوں کی وجہ ہو سکتی ہیں۔ ماہرین کا ماننا ہے تھائرائیڈ گلینڈ میں پیدا ہونے والی خرابیوں کی وجہ سے ہارمونز کا اخراج بڑھ جاتا ہے، اور ہارمونز کا عدم توازن صحت سے متعلق دیگر مسائل پیدا کرتا ہے۔ اسی طرح اگر آپ دن کے اختتام پر اپنے ہاتھوں، پیروں یا ٹانگوں پر سوجن محسوس کرتے ہیں تو یہ ایڈیما کی علامت ہو سکتی ہے۔ ایڈیما کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ صبح کے وقت چہرے اور آنکھوں کے نیچے سوجن گردے سے متعلق مسائل کی نشاندہی کرتی ہے۔ اس کے لیے بھی مکمل طبی معائنہ ضروری ہے، ورنہ حالات بگڑ کر آپ کو موت کی جانب لے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہائی بلڈ پریشر اور امراض قلب جسم کے مختلف حصوں پر سوجن کا باعث بن سکتے ہیں۔ اپنے بلڈ پریشر کو بحال رکھنے اور دل کے ڈاکٹر سے معائنہ کروانا لازمی ہے۔ ویریکوز وینز رگوں میں بگاڑ کی ایک علامت ہے جس کی وجہ سے خون کا بہاؤ متاثر ہو جاتا ہے۔ یہ سب سے زیادہ ٹانگوں کی رگوں کے ساتھ ہوتا ہے، اس لیے اس کی بنا پر ٹانگوں میں سوجن محسوس ہونے لگتی ہے۔ ماہرین کے مطابق آپ کی زبان کی رنگت بہت سی بیماریوں کی نشاندہی کر سکتی ہے۔ زبان کی سطح پر سفید رنگ کی پرت یہ نشاندہی کرتی ہے کہ جسم میں کوئی بیماری موجود ہے۔ البتہ اگر یہ پرت باریک ہے تو فکر مندی کی کوئی بات نہیں، مگر موٹی پرت کی موجودگی میں ضروری ہے کہ ڈاکٹر سے فوری معائنہ کروایا جائے۔ زبان پر سفید پرت نظام ہضم سے بھی تعلق رکھتی ہے۔ اس علامت کے ساتھ اگر اکثر پیٹ کے درد کی شکایت ہے تو علاج ضروری ہے۔ منہ میں کڑواہٹ اور زبان پر موٹی پیلی پرت اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ جسم کو جگر اور پتے سے متعلق مسائل لاحق ہیں، اور یہ وہ تمام سائنس ہیں جنہیں اکثر معمولی سمجھ کر ہم اگنور کر دیتے ہیں، مگر یہ بڑی بیماری کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتے ہیں جس کا حتمی انجام موت ہے۔ اور ویسے تو سر درد کا ہو جانا کوئی اتنا اہم مسئلہ نہیں ہے، اور اس میں خطرے والی بھی کوئی بات نہیں ہوتی، کیونکہ یہ نظر کی کمزوری کا شاخسانہ بھی ہو سکتا ہے جس سے آنکھیں ٹیسٹ کروا کے اور اینک لگا کر بچا جا سکتا ہے، یا پھر اس سر درد کی وجہ کسی قسم کی الرجی بھی ہو سکتی ہے جسے کسی بھی اچھی میڈیسن سے دور کیا جا سکتا ہے۔ تاہم سر میں رہنے والا مستقل درد کسی اور مرض کی علامت بھی ہو سکتا ہے۔ ماہر امراض سر اور گردن کا کہنا ہے کہ سر میں مسلسل رہنے والا درد دماغ میں رسولی اور دماغی دورے جیسے خطرناک اور پیچیدہ امراض کی علامت بھی ہو سکتا ہے۔ اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ فرق کیسے کیا جائے کہ یہ درد عام ہے یا کسی خاص مرض کی جانب اشارہ کر رہا ہے؟ تو اس کا حل وہی ہے جو پہلے بیان کیا جا چکا ہے کہ پہلے قدم کے طور پر اپنی آنکھیں ٹیسٹ کروائی جائیں، اور اگر الرجی کا معاملہ ہو تو اس کی ادویات استعمال کی جائیں۔ اس کے باوجود اگر سر درد ٹھیک نہ ہو تو پھر جلد از جلد کسی مستند ڈاکٹر سے رجوع کیا جائے تاکہ مرض کی صحیح تشخیص ہو سکے۔ تو خواتین و حضرات، یہ تمام باڈی سائنس تھے جو آپ کے جسم میں ظاہر ہوتے ہیں اور کسی بڑی بیماری کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ پوری امید ہے کہ اس سیشن سے آپ کے نالج میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو اسے لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے سبسکرائبر بن جائیے۔